बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, आज 30 जुलाई है और दिन है मंगल का। देखिए, एक बात तो तय है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 12 जुलाई वाला फैसला यानी मखसूस नशिस्तों वाले केस का फैसला मुल्क की सियासी मंजरनामे पर टर्निंग पॉइंट साबित हुआ है। तब से लेकर अब तक सियासी सूरत हाल में बहुत कुछ तब्दील हो गया। और वो तमाम लोग जो पहले दिन से ये कह रहे थे कि जनाब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले पर अमल दरामद नहीं किया जाएगा, उन तमाम लोगों की भी अच्छी खासी तसल्ली हो गई है, क्योंकि पिछले चंद घंटों के अंदर पंजाब में बहुत बड़ी तब्दीली आ गई है। मरियम नवाज शरीफ की पंजाब हुकूमत को अब तक का सबसे बड़ा झटका लग गया है। चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा का वो पूरा प्लान जो उन्होंने मखसूस नशिस्तों वाले केस के फैसले के बाद बनाया था, पिछले चंद घंटों के अंदर वो पूरा प्लान नाकाम हो गया है। चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा क्लीन बोल्ड हो चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वापसी का अमल शुरू हो चुका है। तफसीलात से मैं आपको आगाह कर देता हूं। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 12 जुलाई को मखसूस नशिस्तों वाले केस का फैसला सुनाया। तब से लेकर अब तक ये मुख्तलिफ जगहों पर बातचीत की जाती थी कि जनाब सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद नहीं किया जाएगा। मैं बार बार ये अर्ज करता था कि यह कहना बड़ा आसान है, अमलन करना बड़ा मुश्किल है कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत का हुक्म ना माना जाए। मरियम नवाज शरीफ की हुकूमत को कौन सा अब तक का सबसे बड़ा झटका लगा? मरियम नवाज शरीफ की हुकूमत की छुट्टी होने जा रही है। लाहौर वाले तमाम जजेस ने कौन सा बड़ा खड़ाक कर दिया? इस खबर की मुकम्मल तफसील बताने से पहले आपको यह बता दूं कि आज से इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आपको बहुत बड़ी खबरें सुनने को मिलेंगी, क्योंकि आज 30 जुलाई से इस्लामाबाद हाई कोर्ट का लार्जर बेंच, 3 रुकनी लार्जर बेंच जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब की सरबराही में लापता अफराद के केसेस की समाअत करने जा रहा है। बहुत ही बड़ी खबरें इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आएंगी। इस लार्जर बेंच के अंदर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब हैं, जस्टिस अरबाब ताहिर साहब हैं और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब हैं। ये तीनों जबरदस्त जजेस जो हैं इस लार्जर बेंच का हिस्सा हैं, जो लापता अफराद केस की समाअत सुनेगा। और आप सब जानते हैं कि जिस किस्म के रिमार्क्स, जिस किस्म का फैसला इस लार्जर बेंच से आएगा, दरो दीवार हिल जाएंगे, शहर इक़्तिदार के अंदर थरथली मचेगी। तो आज से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऊपर तमाम तर नजरें होंगी। मैं आपको अगले व्लॉग में इस लार्जर बेंच की पहली समाअत का हवाल भी इंशाल्लाह आपको बताऊंगा। लेकिन पिछले चंद घंटों के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बहुत बड़ी कामयाबी मिल गई है। पंजाब में बहुत बड़ी तब्दीली आने जा रही है। मरियम नवाज शरीफ की हुकूमत को सबसे बड़ा सेटबैक लग गया है। देखिए, मैंने कल भी एक व्लॉग में आपको बताया था कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा के ऊपर तौहीन अदालत लग रही है, क्योंकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म नहीं मान रहे। जुज़वी तौर पर उन्होंने हुक्म माना था। कुछ दिन पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 39 अरकान कौमी असम्बली के नोटिफिकेशन जारी हुए थे, जिन्होंने जब उन्होंने अपने कागजात नामजदगी जमा करवाए थे, उसके साथ बयान हल्फी भी जमा करवाए थे, उन तमाम अरकान कौमी असम्बली के नोटिफिकेशन जारी कर दिए थे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म था 12 जुलाई को कि 15 रोज के अंदर अंदर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 41 दीगर अरकान कौमी असम्बली के भी बयान हल्फी ले और फौरी तौर पर उनके भी नोटिफिकेशन जमा करवाए। इसी असना में इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान चला गया कि हमें इस फैसले की समझ नहीं आ रही, इसकी दोबारा तशरीह की जाए या हमारी रहनुमाई की जाए। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने इन चैम्बर इस मामले को टेकअप किया और कहा जाता है कि उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मेंबरान की तसल्ली कर दी, यानी तफसीली तौर पर इस फैसले को समझा दिया। अब सबसे बड़ा सेटबैक पंजाब में हुआ है, सबसे बड़ी तब्दीली पंजाब में आ रही है, क्योंकि पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 29 लोग 29 अरकान पंजाब असम्बली हैं, जिनको सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का रुकन कहा जाता था, उनको कल रात को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नोटिफिकेशन के जरिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रुकने सूबाई असम्बली तस्लीम कर लिया है। यानी पंजाब असम्बली में भी अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक शनाख्त हो गई है। इसी तरीके से खैबर पख्तूनख्वा में 58 अरकान सूबाई असम्बली हैं, सिंध असम्बली में 6 हैं। यानी कल रात को रात गए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक नोटिफिकेशन निकाला कि पहले 39 लोगों को
قومی اسمبلی میں پاکستان تحریک انصاف کا ممبر تسلیم کیا گیا تھا کل رات کو 58 خیبر پختونخوا، 29 پنجاب اور 6 سندھ میں، یعنی اب تمام تر اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد شروع ہو گیا جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے 12 جولائی کو فیصلہ دیا گیا تھا۔ 8 ججز نے کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو یہ تمام تر مخصوص نشستیں مل جانی چاہیے۔ آپ لوگوں کے ذہن میں یہ سوال ضرور ہوگا کہ میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ پنجاب میں تبدیلی آ گئی ہے، میں کیوں یہ دعویٰ کر رہا ہوں کہ مریم نواز شریف کی پنجاب حکومت گھر جا رہی ہے، مریم نواز شریف کی حکومت کی باقاعدہ چھٹی ہو گئی ہے، کیونکہ یہ جو 29 لوگوں کو اراکین صوبائی اسمبلی پنجاب کا تسلیم کیا گیا الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے، ان کی 29 سیٹوں کے اوپر جتنی ریزرو سیٹس پنجاب اسمبلی کے اندر پاکستان تحریک انصاف کو ملیں گی، دراصل وہ تمام لوگ مریم نواز شریف کی حکومت کے اوپر عذاب بن کر نازل ہوں گی۔ وہ مریم نواز شریف کسی صورت سننا بھی نہیں چاہتی کہ یہ لوگ صوبائی اسمبلی کے اندر ہوں، یہ لوگ پنجاب اسمبلی میں ہوں۔ مثال کے طور پر سب سے پہلے صنم جاوید صاحبہ، جن کا نام پنجاب اسمبلی کی مخصوص نشستوں کے لیے نومینیٹ عمران خان کی جانب سے کیا گیا، کل رات شام کو تقریباً پاکستان تحریک انصاف کی قانونی اور سیاسی ٹیم کی عمران خان سے ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات میں عمران خان نے ان تمام ناموں کو فائنل یعنی کال دے دی ہے، فائنلائز کر دیا ہے کہ کون کون قومی اسمبلی میں جائے گا، کون کون صوبائی اسمبلی میں جائے گا۔ یاسمین راشد صاحبہ عالیہ حمزہ صاحبہ کا قومی اسمبلی میں ہے، یاسمین راشد صاحبہ پنجاب اسمبلی میں، صنم جاوید صاحبہ پنجاب اسمبلی میں۔ یہ دو وہ خواتین ہیں، میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ مریم نواز شریف کو رات کو نیند نہیں آئی ہوگی جب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا ہوگا، یعنی مریم نواز شریف ان دونوں خواتین کو کسی صورت پنجاب اسمبلی میں دیکھنا نہیں چاہتی۔ اسی لیے مریم نواز شریف کی حکومت کو سب سے بڑا جھٹکا لگا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے 12 جولائی والے فیصلے کا، کیونکہ پہلے تو یہ تھا نا کہ جناب پنجاب اسمبلی کے اندر وہ تمام سیٹیں تحریک انصاف کو مل ہی نہیں سکتی، مخصوص نشستیں، اور وہ نون لیگ کو مل جائیں گی اور نون لیگ کی تعداد زیادہ ہو جائے گی۔ اب جبکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جزوی طور پر اس فیصلے پر عمل درآمد شروع کر دیا ہے، یعنی پہلا مرحلہ یہ تھا کہ 39 لوگوں کو مانا گیا، پھر اب کل رات کو تقریباً 58 ایک اسمبلی میں، 29 ایک میں اور 6 ایک میں ان تمام لوگوں کے نوٹیفیکیشن جاری کیے گئے، یعنی الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھی اب کیونکہ یہ سمجھ آ گیا ہے کہ اگر اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد نہ کیا گیا تو چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ پر توہین عدالت لگے گی، پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ممبران پر توہین عدالت لگے گی، سیکرٹری لا پر توہین عدالت لگے گی۔ تو یہ ناممکن ہے، یعنی آؤٹ آف کوسچن ہے یہ بات کہ جناب سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کیا جائے گا۔ اب جزوی طور پر جب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اس فیصلے پر عمل درآمد شروع کیا تو کل رات کو پنجاب کی سیٹیں بھی سامنے آ گئی۔ اب پنجاب اسمبلی میں مریم نواز شریف کو سب سے بڑا سیٹ بیک تو صنم جاوید کی صورت میں لگا، اس کے بعد جو دھچکا مریم نواز شریف کو لگ رہا ہے وہ لاہور ہائی کورٹ کے ججز سے لگ رہا ہے۔ میں نے کل بھی اس کے اوپر ایک ویڈیو کی اور آپ کو بتایا تھا کہ جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ جو لاہور ہائی کورٹ کی نئی چیف جسٹس ہیں، ان کے ساتھ الیکشن ٹریبیونل کے 8 آزاد ججز جنہوں نے اب یہ طے کر لیا ہے کہ وہ تمام فارم 45 جن میں 8 فروری کی رات تبدیلی کی گئی، مریم نواز شریف کی فارم 47 والی حکومت قائم کی گئی، پاکستان تحریک انصاف کا مینڈیٹ چھینا گیا، ان تمام تر درخواستوں کے اوپر میرٹ پر سماعت ہوگی۔ جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ تو یہ لائن ڈرا کر چکی ہیں، کیونکہ انہوں نے چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ سے ملاقات میں ہی صاف انکار کر دیا تھا کہ ہم الیکشن ٹریبیونل میں ججز کو تبدیل نہیں کریں گے۔ اس کا مطلب یہ کلیئر میسج جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کی جانب سے پنجاب حکومت کو اور طاقتور اداروں کو دے دیا گیا تھا۔ اسی وجہ سے تو مریم نواز شریف کی حکومت پریشان ہے، اور خاص طور پر مریم نواز شریف پریشان ہے کہ پچھلے 4-5 دن کے اندر ملکی سیاسی صورتحال کا جو منظرنامہ تبدیل ہوا، یعنی پنجاب حکومت ان کو اپنے ہاتھ سے جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اگر الیکشن ٹریبیونل کے اندر ان 8 آزاد ججز نے کام شروع کر دیا، جو کہ وہ کرنے جا رہے ہیں، تو یہ تمام تر سیٹیں تو واپس مریم نواز شریف سے لے لی جائیں گی۔ خود مریم نواز شریف کی اپنی سیٹ کھٹائی میں پڑ جائے گی، مریم نواز شریف کو اپنی سیٹ واپس دینا پڑے گی، پھر لاہور سے نواز شریف کی سیٹ ہے، حمزہ شہباز کی سیٹ ہے، اور تمام تر سیٹیں ہیں جہاں پر دھاندلی کی گئی اور فارم 45 میں تبدیلی کر کے پاکستان تحریک انصاف کو ہرایا گیا۔ تو پچھلے چند دنوں کے اندر مریم نواز شریف کی حکومت کو یکے بعد دیگرے لاہور میں پنجاب میں سرپرائزز مل رہے ہیں۔ پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جب رات کو یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا تو مجھے بھی سب سے پہلے میرے دماغ میں یہ
खड़का कि अब मखसूस नशिस्तों के ऊपर पंजाब असम्बली में आएगा कौन, यानी उमर सरफराज चीमा साहब, उनका नाम गर्दिश कर रहा है कि वो भी पंजाब असम्बली में आएंगे। मियां महमूदुर रशीद साहब जो जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी तो पंजाब में बड़े मुतहरिक थे, वो सीनियर वजीर थे और उससे पहले पंजाब असम्बली में वो अपोजिशन लीडर भी रह चुके हैं। तो मरियम नवाज शरीफ की हुकूमत को यह भी बहुत एक सेटबैक है कि अब वो तमाम सीनियर लोग जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप हैं या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अब रियल फेस हैं, वो पंजाब असम्बली में आ रहे हैं। तो मरियम नवाज शरीफ की हुकूमत को तो लेने के देने पड़ जाएंगे। अभी तक ये हो रहा है कि पंजाब असम्बली में मरियम नवाज शरीफ की हुकूमत को उस तरह का टफ टाइम नहीं मिल रहा। हमारे कई दोस्त हैं जिसके ऊपर एतराज भी करते हैं कि पंजाब में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप है वो उस तरीके से मुतहरिक नहीं है जिस तरीके से वफाक में मौजूद लीडरशिप मुतहरिक है। यानी आप अंदाजा कर लीजिए ना कि 8 फरवरी के बाद से लेकर अब तक पंजाब में कौन सी बड़ी पॉलिटिकल एक्टिविटी की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं कि पिछले चंद घंटों के अंदर ये पूरा मंजरनामा तब्दील हुआ है। सरम जावेद हो, यास्मीन राशिद साहिबा हो, उमर सरफराज चीमा हो, मियां महमूदुर रशीद साहब हो, मियां असलम इकबाल हो, ये वो तमाम लोग हैं जो पंजाब असम्बली में जब आएंगे इनकी घनघरज होगी पंजाब असम्बली के अंदर। तो फिर मरियम नवाज शरीफ की हुकूमत को पता लगेगा कि हुकूमत किस तरह करनी है, फिर इनको पता लगेगा कि ओपोजिशन किसका नाम है, कितना मुश्किल है तगड़ी ऑपोजिशन को फेस करना। अभी तो जो ऑपोजिशन है माजरत के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूरत में वो तो एक फ्रेंडली ऑपोजिशन है। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मेरी नज़र में पंजाब हुकूमत मरियम नवाज शरीफ की हुकूमत को कोई टफ टाइम नहीं दे रही, अब टफ टाइम देगी। अब ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कल रात को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने शनाख्त दी है ना, ये जो रिजर्व सीट्स में अब खवातीन आएंगी ना पंजाब असम्बली के अंदर, तो मरियम नवाज शरीफ की हुकूमत को लग पता जाएगा। और मैंने कल आपको ये खबर दी थी कि हमारे कुछ सहाफ़ी दोस्त इस बात की तस्दीक कर रहे हैं जो नून लीग की हुकूमत के बड़े करीब हैं कि मरियम नवाज शरीफ मुस्ताफी हो सकती हैं, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट से मरियम नवाज शरीफ को रिलीफ नहीं मिल रहा। फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 12 जुलाई वाले फैसले के ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अमल दरामद शुरू कर दिया, तो निकलने का रास्ता नहीं है। बंद गली के अंदर मरियम बीबी भी आ चुकी हैं, शहबाज शरीफ साहब बंद गली के अंदर दाखिल हो चुके हैं। तो अब इन तमाम तर सूरत हाल से निकलने का एक ही रास्ता है कि खुद साइड पे हो जाओ और तमाम तर मलबा अदालतों पर डाल दो कि जनाब जजेस ने हमें काम नहीं करने दिया। मैंने कल भी एक बात कही थी कि लाहौर हाई कोर्ट की जस्टिस आलिया नीलम साहिबा और 2 लाहौर हाई कोर्ट के जजेस जस्टिस तारिक सलीम शेख साहब और जस्टिस अनवारुल हक पन्नू साहब, जिन्होंने 9 मई के 12 मुकदमात में इमरान खान के जिस्मानी रिमांड को कलअदम करार दिया, हुजूरे वाला वो गेम चेंजर डिसीजन थे। उन डिसीजंस के बाद ही पूरी हवाओं का रुख तब्दील हुआ, मुल्की मंजरनामा सियासत का तब्दील हुआ और अब आप देख लीजिए कि पंजाब हुकूमत के घर जाने की बातें शुरू हो चुकी हैं। बहरहाल ये पूरा हफ्ता अदालती महाज पर और सियासी महाज पर बड़ा गर्म होगा। मैं इंशाअल्लाह ताला आपको अपडेट करता जाऊंगा। मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह करीम आपका, आपके अहले खाना का हामी नासिर हो। अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफ़िज़।